पिछले काफ़ी हफ्तों से लेकर हमारे रीजन के अंदर ख़ासतौर पर इंडिया में बांग्लादेश की मिलिट्री बहुत ज़्यादा न्यूज़ में इन रही है, ख़बरों का हिस्सा रही है। और इंडिया के अंदर एक्सपर्ट्स उनके ऊपर ये इल्ज़ाम, एक संगीन इल्ज़ाम लगाते रहे हैं कि ये जो वहाँ पर रिजीम चेंज हुई है ये मिलिट्री ने करवाई है। और वो ये भी कहते रहते हैं कि इनको पीछे से अमेरिका और चाइना का आशीर्वाद हासिल था ये सब कुछ करवाने के लिए। लेकिन नेवरदलेस ये भी एक फैक्ट है कि बांग्लादेश के अंदर जो भी रिजीम चेंज हुई है उसके अंदर इंटरनल प्लेयर्स इन्वॉल्व थे, अंदरूनी जो प्लेयर्स थे वही मुलविस थे और उन्होंने बांग्लादेश के फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए ये सारा इंतज़ाम किया। नाउ जब से लेकर ये नई सरकार आई है इंटरम गवर्नमेंट, तो इनके ऊपर सबसे बड़ा जो इल्ज़ाम लगता रहा है वो ये लगता रहा है कि इनकी कोई लेजिटिमेसी नहीं है। आपने अक्सर इंडिया के जो एक्सपर्ट्स हैं उनकी राइटिंग्स के अंदर ये चीज़ें पढ़ी होंगी, मैंने भी इस प्रोग्राम में शेयर की हैं बहुत सारी इस तरह की खबरें और ओपिनियन और आर्टिकल्स, जिसके अंदर वो ये कहते हुए नज़र आते हैं कि इनकी कोई लेजिटिमेसी नहीं है क्योंकि ये इलेक्टेड नहीं है। लिहाजा इलेक्टेड नहीं है तो फिर ये इलेक्शन कैसे करवा सकते हैं और किस तरह से ये रिफॉर्म्स ला सकते हैं, इस तरह के इल्ज़ामात वो लगाते रहते हैं। और एक और बहुत बड़ा क्वेश्चन जो वो पूछते रहते हैं वो ये है कि इलेक्शंस होंगे कब, बांग्लादेश के अंदर नए इलेक्शंस कब होंगे और ये इंटरम गवर्नमेंट कब तक रहेगी। अब ये सारे सीरियस क्वेश्चंस हैं और इस पे अभी तक हमने देखा है कि कोई वाज़ेह जवाब बांग्लादेश के अंदर से हमें नहीं मिला, ख़ास तौर पर मिलिट्री की जानिब से नहीं मिला, क्योंकि इल्ज़ाम यही है कि ये मिलिट्री बैक्ड सिस्टम है। पिछले दिनों भी बांग्लादेश के आर्मी चीफ वकारुज़्ज़मा साहब ने बड़ा स्टेटमेंट दिया कि गवर्नमेंट जो भी रिफॉर्म्स करेगी हम उसको सपोर्ट करेंगे और हम उनके पीछे खड़े हुए हैं। नाउ पहली मर्तबा बांग्लादेश के जो मिलिट्री चीफ हैं उन्होंने कोई डेट दी है, इलेक्शंस के हवाले से उन्होंने कोई डेट दी है। उन्होंने कहा है कि गवर्नमेंट को कम से कम 18 महीने लग सकते हैं, 1.5 साल लग सकता है इलेक्शंस करवाने के लिए, क्योंकि वो जो एक ज़रूरी रिफॉर्म्स हैं उसमें इतना टाइम तो लग ही जाएगा। डेली स्टार ने रिपोर्ट किया है कि आर्मी चीफ मेंशंस इंटरिम गवर्नमेंट टाइम फ्रेम फॉर द फर्स्ट टाइम, पहली मर्तबा उन्होंने टाइम फ्रेम दिया है। अच्छा, ये 2-4 रोज पहले उन्होंने किसी जगह पर बात की थी तो उसमें इन्होंने ये टाइम फ्रेम दिया था। वो कहते हैं कि 1.5 year, that is when some sort of democratic process should begin, said the army chief during an interview with Reuters. While there is no further elaboration of what General Wakaruzzama meant by democratic process, it is the first time that a concrete time frame has been mentioned by a key player. If you ask me, then I'll say that should be the time frame by which we should enter into a democratic process, he told the international news agency, where it is evident that it was the general's opinion. अच्छा, यहाँ पर यह भी बता दूं कि अभी जब शेख हसीना साहबा पावर से गई नहीं थी ना, तो उन दिनों में भी वकारुज़्ज़मा साहब ने एक इंटरेस्टिंग बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि हम लोगों के साथ खड़े हैं, हमारे जो लोग हैं उनके साथ खड़े हैं और उनके जो इंटरेस्ट हैं उनके साथ हम खड़े हुए हैं। ये 3 अगस्त को उन्होंने गालिबन ये बयान दिया था। अगर आप द बिजनेस स्टैंडर्ड की उस वक्त की खबर देखें तो उसमें उन्होंने कहा कि आर्मी टू ऑलवेज स्टैंड बाय पीपल इन देयर इंटरेस्ट्स इन स्टेट्स नीड्स। अब इसके बाद हुआ क्या है? इसके बाद हुआ यह है कि इनको आदेश दिया गया था मिलिट्री को बेसिकली, जिसकी वजह से अब ये सारी वो चीज़ें हैं जिसकी वजह से इनके ऊपर इल्ज़ाम लग रहा है। इनको हुक्म यह दिया गया था कि बंदे मारिए, वहाँ पर प्रोटेस्ट करने वाले जो लोग हैं उन पे आप फोर्स यूज़ करिए और जितनी फोर्स हो सके यूज़ करिए, ये उनको आदेश दिए गए थे, हुक्म दिया गया था। लेकिन अब हुआ यह है कि मिलिट्री ने ये असेस किया कि ग्राउंड पे वो जो सोल्जर्स हैं इवन जो सड़कों पर डिप्लॉयड थे वो ही विलिंग नहीं है गोली चलाने के लिए प्रोटेस्टर्स के ऊपर। लिहाजा मिलिट्री भी समझ गई थी कि अगर वो हुक्म दे भी दें तो उस पर इम्प्लीमेंटेशन होगी नहीं। ये जो अवामी लीग चाहती थी कि ये फोर्स इस्तेमाल करें, तो उस पर अगर वकारुज़्ज़मा कह भी देता ट्रूप्स को तो शायद उसके ऊपर अमल ना होता। ये असेसमेंट थी मिलिट्री के अंदर कि नीचे जो ग्राउंड पे सोल्जर्स हैं और जूनियर ऑफिसर्स हैं, दे विल नॉट ओबे दीज ऑर्डर्स। लिहाजा यहाँ से गड़बड़ होना शुरू हुई है और इस पे गुस्सा है असल में इंडिया के अंदर कि ये वकारुज़्ज़मा ने शेख हसीना की बात क्यों नहीं मानी,
ان دنوں میں جب انہوں نے کہا کہ کریک ڈاؤن اسٹارٹ کریں تو انہوں نے بات کیوں نہیں مانی. تو اس کی وجہ سے بیسیکلی ان کے اوپر ایک بے بنیاد الزام لگتا رہتا ہے کہ یہ سارا بکھیڑا جو ہے وہ انہوں نے کریٹ کروایا ہوا ہے. نیور دا لیس یہ جو انہوں نے بات کی ہے نا کہ 18 مہینوں میں ڈیموکریٹک پروسیس سٹارٹ ہوگا, یہ ویل کیلکولیٹڈ اسٹیٹمنٹ ہے, کیونکہ اس کے اندر ان تمام کنسرنز کا جواب دے دیا ہے انہوں نے جو کہ انڈیا کی طرف سے اور انڈین ایکسپرٹس کی طرف سے ریز کیا جا رہا تھا کہ یہ سرکار کب تک رہے گی یونس کی, اور نئی گورنمنٹ الیکٹڈ گورنمنٹ کب تک آئے گی. ان تمام کنسرنز کا اظہار انہوں نے کر دیا. 18 مہینے کیوں بولا ہے انہوں نے؟ میرے خیال سے کہ 18 مہینے بھی جب آپ کافی اچھی سپیڈ کے ساتھ کام کریں گے نا تب جا کر کہیں 18 مہینے میں آپ سم ہاؤ الیکشنز جو ہے وہ کروا سکتے ہیں, کیونکہ موجودہ جو الیکٹورل سسٹم ہے یہ بات سمجھنی پڑے گی. ایسا نہیں ہے کہ اگر یونس کی سرکار کہے کہ جی کل الیکشن ہوں گے تو ہو جائیں گے, ایسا نہیں ہے. وہاں پر جو موجودہ الیکٹورل سسٹم بنا ہوا, یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دس, وہاں پر جو موجودہ الیکٹورل سسٹم بنا ہوا تھا شیخ حسینہ کے دور کا, وہ الیکٹورل سسٹم ہے ہی نہیں, وہ نہیں ہے. پچھلے جو 2 الیکشنز ہوئے ہیں اس کے اندر یہ کلیئر تھا کہ یہ سارا سسٹم صرف ڈبے بھرنے کی ایکسرسائز ہوتی تھی, بیلٹ باکسز بھرنے کی ایکسرسائز ہوتی تھی اور کچھ بھی نہیں تھا. ایک شخصیت اوپر بیٹھی ہوئی ہوتی تھی شیخ حسینہ, اور فارم فلنگ کے لیے فارمیلٹی کے لیے بندے اپوائنٹ کرتی تھی. الیکشن کی ایک ایکسرسائز ایسے ہوتی تھی, کوئی جائے نہ جائے بس اس الیکشن کے وہ جو پولنگ اسٹیشنز ہوتی تھی وہاں پر ڈبے بھر کے تو پہنچا دیے جاتے تھے الیکشن کمیشن کے اندر, اور رزلٹ بھی عام طور پر پہلے سے ہی ڈیسائیڈڈ ہوتا تھا کہ جی ان ساری چیزوں سے پیسے بھی بلکہ چلتے تھے. ایسے بھی الزامات لگے آخری دنوں میں ان کے اوپر, عوامی لیگ کے اوپر, یہ جو کینڈیڈیٹس پارلیمنٹ میں بیٹھے رہتے تھے یہ پیسے دے کر آتے ہیں, یعنی کیونکہ ویسے ہی ان کو ونر ڈکلیئر کرنا ہوتا تھا تو بولیاں لگتی تھیں کہ فلاں جو سیٹ ہے وہ کس کو ملے گی, تو زیادہ جو بولیاں دیتا تھا, اور جیسے نیلامی نہیں ہوتی کسی ایسٹ کی, تو اسی طرح سے نیلامیاں ہوتی تھی, جو زیادہ جو بولیاں دیتا تھا تو اس میں وہ ان کو پارلیمنٹ میں لے کر آ جاتے تھے. تو اس طرح کا ایک سسٹم بنا ہوا ہے نا. اس سسٹم میں کوئی الیکشن ہو ہی نہیں سکتا, اسی لیے ریفارمز نیسیسری ہیں. اگر آپ نے فری اینڈ فیئر اور نان کنٹروورشل الیکشنز کروانے ہیں تو آپ کو اس طرح کا میکینزم ڈیولپ کرنا پڑے گا, اور یہ چیزیں جو ہیں صرف الیکشن کمیشن کے اندر نہیں ہیں, یہ چیزیں بہت سارے اور بھی اداروں میں پھیلی ہوئی ہیں, کینسر کی طرح یہ چیزیں پھیل گئی ہیں بہت سارے اداروں میں. تو اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں بار بار کہ ریفارم کرنے ہمیں, یہ نیسیسری ریفارمز ہیں. اور 18 مہینے کا جو ٹائم فریم یہ بتا رہے ہیں میرے حساب سے یہ کم ہے. جاب بہت بڑا ہے اور ٹائم اس حساب سے یہ اتنا زیادہ نہیں ہے, بہت کچھ ان کو کرنا پڑے گا الیکشن سے پہلے. اچھا, دوسری بات یہ کہ یہ ٹائم ضروری بھی ہے دوسری پارٹیوں کے لیے, کیونکہ شیخ حسینہ کے دور میں سارے ادارے باقی پارٹیوں کے اگینسٹ, ان کی اپوننٹس کے اگینسٹ استعمال کیے گئے ان کو کرش کرنے کے لیے. نا ان پارٹیوں کو الیکشن میں حصہ لینا ہے اب, تو الیکشن میں حصہ لینے کے لیے ان کو بھی ٹائم چاہیے ری آرگنائز اپنی پارٹیاں کرنے کے لیے, دوبارہ سے ان کو بنانے کے لیے, دوبارہ سے وہ الیکشن کا جو ماحول ہوتا ہے اس کو کریٹ کرنے کے لیے ان کو بھی ٹائم چاہیے. ریلیاں, جلسے, یہ ساری چیزیں جب اسٹارٹ ہوں گی اس سے پہلے ان کو اپنی تنظیم سازیاں دوبارہ کرنی پڑے گی. وہ جو اسٹرکچر ہوتا ہے پارٹی کا وہ ان کو دوبارہ سے بنانا پڑے گا. اتنا زیادہ ڈیمیج شیخ حسینہ کی سرکار نے ان پارٹیوں کو کر کے رکھا ہوا تھا, تو ان کو بھی اصل میں ٹائم چاہیے. تو میرے خیال سے اس پہ کنسرن دکھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ الیکشن اتنا زیادہ ڈیلے کیوں ہو رہے ہیں یا کوئی ڈیٹ کیوں نہیں دی جا رہی تھی. میرے خیال سے اب چیزیں کلیئر ہو گئی ہیں. وقار الزمان نے یہ جو ڈیٹ دے دی ہے 18 مہینے کی, اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے سال کے اینڈ میں کہیں ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ بنگلہ دیش کے جو الیکشن ہیں وہ ہمیں ہوتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں.